Assalamualaikum guys, hope you all are doing well. So we today we're starting our topic. तो पहले मैं बैठ जाऊँ फिर हम स्टार्ट करते हैं. ओके नाउ सेटेड. सो आज जो जिस बारे में बात करूँगी वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है इस हिसाब से कि हम लोग सब मुसलमान हैं. ऑब्वियसली जो भी वीडियोस देख रहे हैं तो या वो इंडिया से है, पाकिस्तान से, सो दे आर ऑल मुस्लिम्स हम हैं. हम समझते हैं कि हम बख्शे गए हैं, हमें कोई भी ज़रूरत नहीं रही है ऐसा कि भाई हम तो मतलब जो काफिर है वो हिंदू है वही जहन्नुम में जाएंगे, और हम तो अगर हमने कोई गुनाह भी किया उसके थोड़ी बहुत हमें कोई सज़ा मिलेगी 10-15 मिनट की, उसके बाद अल्लाह ताला हमें जन्नत में भेज देगा. बड़ा हमने अच्छा हुस्न ज़न रखा हुआ इस मामले में अल्लाह से. तो अच्छी बात है, अल्लाह से हुस्न ज़न नहीं रखना चाहिए, अल्लाह से हमेशा हुस्न ज़न रखना चाहिए, लेकिन हमें अपने गलतियों को थोड़ा सा ये देखना चाहिए कि हम भी कहीं गलत हैं, हम भी कहीं ना कहीं चीज़ें गलत कर रहे हैं. हम उस चीज़ को नहीं समझ रहे, उस चीज़ को बहुत ज़्यादा समझने की ज़रूरत है. जो सबसे पहले जो हम लोग मुसलमान कैसे हुए, मतलब हम सब मुसलमान हैं, तो हम बाय बर्थ मुसलमान हैं. हमने वो जद्दोजहद फेस ही नहीं की जो एज अ एक कोई भी इंसान मुसलमान होने के लिए एक चीज़ों को एक्सप्लोर कर रहा होता है. जैसे फॉर एग्जांपल कहते हैं ना कि आपको जो आपकी विरासत की चीज़ होती है वो आपको ऐसी लगती है कि बस ऐनी है, और जो आपने खुद अपनी मेहनत से कमाई होती है वो आपको जनरली पता चलता है कितनी मुश्किल से. जैसे फॉर एग्जांपल हमने अपना घर बनाया तो हम जब अपने पेरेंट्स की एफर्ट्स देख रही होती हूँ कि कितनी मुश्किल से यहाँ सेव करें, यहाँ से सेव करें, मतलब बहुत मेहनत से हम इंसान घर बनाता है. और मतलब मैं सोच रही थी कि मेरे भाई की जब शादियाँ होंगी, उनके बच्चे आएंगे तो वो कहेंगे कि हाँ बस सही है. जैसे हम दादों के घर को हमें बस सही लगता था, हम मतलब हम इतना हमने उसको घर है, घर होगा, आने वाले लोग जो बच्चे होंगे उनको इतना फील बनाया गया था किस टाइम पे, कितने लोगों ने अपनी ख्वाहिशात को मारा था, कितनी चीज़ें सफ़र हुई थी. तो इसी तरीके से हम लोग जब मुसलमान हुए हैं तो हमें बाय बर्थ मुस्लिम नेशनैलिटी मिल गई, मुस्लिम वर्थ मिल गई, मुस्लिम नाम मिल गया कि हम मुसलमान हैं. तो हमने भी उस चीज़ की कदर को जाना ही नहीं कि ये कितनी ज़्यादा इम्पोर्टेंस है इस चीज़ की, कि अगर आप ऐसा मुसलमान हो और आपको कितनी ज़्यादा इस चीज़ में ज़रूरत है इस चीज़ को समझने की. सो थ्रू आउट द वीडियो आई वॉज फीलिंग जस्ट मेरी एडुकेशन थोड़ी सी एरर हो रही है तो आप लोगों को थोड़ा इशू हुआ इसलिए. सो आई वॉज टॉकिंग अबाउट कि हम लोग मतलब इस चीज़ पे हम फोकस नहीं करते कि कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये चीज़ कि हमें अल्लाह ताला की तरफ से एक आइडेंटिटी मिली है. अब हम समझते हैं, अब हम आ जाते हैं, हम मुसलमान हुए कलमे से, ठीक है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह. अब हम क्या कह रहे हैं, हम सरेंडर कर रहे हैं कि अल्लाह के सिवा कोई नहीं है जो कि जिसको कि मैं पूजा करूँ, जिसकी मैं माबूद बनाऊँ, या जिसको मैं जिसको क्या मैं सब कुछ सरेंडर कर दूँ. हम कह अल्लाह को रहे, लेकिन हम प्रैक्टिकली ऐसा कुछ भी नहीं कर रहे. अनफॉर्चुनेटली हमारी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो इस चीज़ पे कल ये लोग ओबे ही नहीं कर रही हैं. हम कहते हैं कि मैं अल्लाह को माबूद मानती हूँ, तो हमें अपना आप अपने वो से अपने जज्बात, अपने ट्रॉमास, हर चीज़ को साइड पे करना है. अल्लाह का हुक्म आ गया है. जैसे फॉर एग्जांपल हम कहते हैं हम मजबूर हैं और ये है फला, मतलब हम सोच ही नहीं रहे इस बारे में कि हम कह तो हम खुद को मुसलमान रहे हैं, लेकिन हम मुसलमान वाला कोई एक्ट ही नहीं कर रहे. हम कह रहे हैं अल्लाह ताला हम आपको सरेंडर करें, लेकिन हमारे एक्ट से वो चीज़ ज़ाहिर नहीं हो रही है कि हम अल्लाह को सरेंडर कर रहे हैं. ये कोई एक जो चीज़ होती है, आप किसी भी चीज़ का इजहार मुँह से करते हो और एक करके करते हो, तो अच्छा ज़रा जो इजहार होता है ना वो तो आप प्रैक्टिकली करके दिखाओ. तो हम मुँह से कह रहे हैं अल्लाह ताला आई व्यूअर्स, और हम हमारे अमालात और हमारे कहने में कोई फ़र्क ही नहीं है. तो ला नहीं है कोई भी नहीं, मेरा अपना आप भी नहीं, मेरा नफ्स भी नहीं, मेरी ख्वाहिशात भी नहीं, मेरी प्रायोरिटीज़ भी नहीं, मेरे कुछ भी नहीं है आपके आगे, आपके कि अल्लाह एक माबूद है, अल्लाह माबूद है, मैंने उसको पूछा, उसकी सुननी, अपने नफ्स को माबूद नहीं बनाना कि अभी मैं सुबह हम फजर के लिए उठे तो मैं फजर के उठने के लिए दिल नहीं कर रहा तो हम अपने नफ्स को माबूद बनाया कि हम तुम्हारी सुनेंगे. हमने अपने हुक्म साइड पे कर दिया. तो फिर हम किसके पैरोकार हैं. हम कह रहे हैं कि हम अल्लाह के पैरोकार हैं, हमने कलमा पढ़ा हुआ है, हम कह रहे हैं कि अल्लाह ताला का हुक्म वो हक पे है, तो हम उसको कह तो रहे हैं हम, लेकिन हम उसको प्रैक्टिकली अमल नहीं कर रहे. जैसे जो भी कुरान की आयत है, कोई भी हुक्म है,
وہ تو ایک آگے چلا جاتا ہے، ہم سائڈ آگے کی بات آ جاتی ہے. سب سے پہلے تو ہم کلمے کو ہی ہم نے کلیئر نہیں کیا، ہمارا تو کلمے میں ہم لوگ پھنسے ہوئے ہیں. ہم لوگ اس چیز پہ فوکس ہی نہیں ہمارا کہ ہم کلمے میں کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی چیز نہیں ہے اللہ کے سوا. تو بہت ساری چیزیں کہاں سے آ رہی ہیں، بہت سارے رشتے دار مطلب جن کو ہم نے سرنڈر کیا ہوا، ان کو اتنا معبود بنایا ہوا کہ ان کی ہر بات مان رہا ہے. ہم اللہ سے ہی بھول گئے ہیں. ہم اپنے بزنسز کو کسی نے اپنا معبود بنایا ہوا ہے، کسی نے اپنے اولاد کو بنا رکھا ہے کہ ان کے خاطر بھول گیا حلال حرام کی تمیز. مطلب ڈفرینٹ لوگوں کے ڈفرینٹ معبود بنے ہوئے ہیں، اور ہم سب کہنے کو مسلمان ہیں. جب ہمارے سارے کے ڈائریکشن ڈفرینس ہو جائیں گے تو کیا ہوگا؟ تو یہی ہوگا نا کہ ہمارا فرقہ وارث پڑ جائے گی، اور اس طریقے سے ہم مسئلوں میں پڑ جائیں گے. بس یہی ہوگا اور کیا ہوگا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم کلمہ کو ہیں، تو ہم کلمے کا مطلب سمجھیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد اللہ کے رسول ہیں. اب محمد اللہ کے رسول ہیں تو وہ ہمارے لیے ایگزامپل ہے پریکٹیکلی، کہ اب ہم نے جو زندگی گزارنی ہم نے ان کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہی گزارنی ہے. تو we just need to be practice this sentence, this quotation. We are just calling it at all day and night, just calling, but not practicing. But why? Because we just need to, okay, that was, we are the Muslim and we just call the kalma tayyiba and we are Muslim now. We can't understand the real meaning of kalma tayyiba. If we understand the real meaning of kalma tayyiba, ہم وہ واقعی میں صحیح طرح مسلمان بن جائیں گے. جب قرآن نازل ہونا تھا، وہ پہاڑ پہ نازل ہونے لگا تو اللہ تعالیٰ وہ اس کی بس ہمت نہیں دیکھی، لیکن انسان نے اس کو اٹھا لیا، انسان اس کا بوجھ اٹھا لیا. لیکن اس کا مطلب ہے جو انسان ہے وہ پہاڑ سے بھی زیادہ مضبوط ہے، کہ اس کے اندر اتنی اللہ تعالیٰ نے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها ما کسبت، کہ اللہ تعالیٰ کوئی نفس ایسا نہیں جس کے اوپر اس کی بوجھ سے زیادہ اس پہ اس کے اندر ایبلٹی نہ ہو اس چیز کو بیس کرنے کی، تو اللہ اس پہ وہ بوجھ نہیں ڈالتا اس پہ وہ بوجھ. تو کتنی احسانات ہے اللہ تعالیٰ کے ہم پہ. ہم تو ابھی تک ہمارا کلمہ طیبہ کلیئر نہیں ہے. تو میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی اچھا کہنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ لوگ جو ایک بات بتا رہا ہے یا سمجھا رہا ہے، وہ سمجھ رہا ہے کہ لوگ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ تو بہت ٹھیک ہے، اور کیا کہتے ہیں وہ جسٹ ایک ریمائنڈر دے رہا ہے. ہدایت قرآن میں ہی ہے. صرف ویڈیو بنانے کا مقصد، لوگوں کو بتانے کا مقصد تھے قرآن کی طرف جائیں، قرآن سے ہی بات کر رہا ہے. میں شاید بولتے ہوئے بھی کوئی غلط بات میں مجھ سے نکل جائے، مجھے نہیں پتا، لیکن کہنے کا مقصد ہے کہ ایک ریمائنڈر دینے کی ضرورت ہے. قرآن ایک یاد دہانی ہے، ریمائنڈر ہے. انسان کو ریمائنڈر کی ضرورت پڑتی ہے، بار بار پڑتی ہے. تو آپ قرآن کی طرف جائیں، قرآن کو سمجھیں، قرآن سیکھیں، قرآن کیا کہہ رہا ہے، اللہ کا حکم کیا ہے. جب ہم صحیح قرآن کو سمجھنا شروع کر دیا نا، جس دن سے میں نے سمجھنا شروع کیا، تو مجھے سارے مسئلے میرے حل ہو جاتے ہیں. مجھے کوئی ٹینشن نہیں ہوتی لوگوں کی باتوں کی، چیزوں کی، اور آپ ریلیکس رہتے ہو. کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے. لائف کو جتنا ہم اگر آپ سمجھنا چاہتے ہو، اگر آپ پازیٹیوٹی پہ کام کر رہے ہو، تو آپ سب ریلیٹ کر سکتے ہو اس بات سے کہ آپ کو قرآن سے بہترین ہدایت کوئی مل نہیں سکتی ہے. کوئی بھی کتاب ایسی نہیں ہوگی. میں نے بہت ساری بکس پڑھی ہیں، لیکن مجھے سب سے زیادہ جو ہدایت کی جو کتاب ہے وہ قرآن ہی ہے. میں یہ بات کہہ رہی تھی کہ اگر آپ کوئی بات سن رہے ہو تو اس چیز کو سمجھو کہ یہ جو انسان بتا رہا ہے اٹس ناٹ اباؤٹ بٹ یہ بہت پاک اور بڑھیا ہے، رزمہ ہے، لیکن وہ صرف آپ کو ریمائنڈر ہے. وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی کیا کہتے تھے کہ میں تم لوگوں کو بتا رہا ہوں تو یہ میرے لیے بھی ریمائنڈر ہے. وہ ذات جو کہ رحمۃ اللہ عالمین ہے، جو کہ کتنی عظیم ہستی ہے، وہ ایسا کہہ رہے تو ہم سب کیا ہیں. تو ایسا کبھی بھی آپ لوگ نہیں سوچا گئے کہ ہم بہت اگر یہ بتا رہے تو یہ بہت نہیں ہے اور ہم بہت اس طرح سے، ایسی بات نہیں ہے. اللہ ہم سب کو ہدایت دے اور ہم سب کو ریئل میننگ آف کلمہ طیبہ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ خیرا کثیرا.